दोस्तों कि आपको भी ये लगता है कि गरीब घर में पैदा होना आपकी सबसे बड़ी बदकिस्मती थी। अगर आप एक अमीर घर में पैदा हुए होते तो आपकी लाइफ भी सेट होती, आप भी महंगी गाड़ियों में घूमते, अपनी पसंद का खाना खाते, दोस्तों के साथ पार्टी करते, आपको अपनी तालीम, नौकरी और करियर की कोई फिक्र न होती। लेकिन आज आपको मेहनत करना पड़ रही है, अपनी ख्वाहिशात को मार कर जीना पड़ रहा है और इसका जिम्मेदार आप अपने आबाओ अजदाद और वालिदैन को ठहराते हैं। तो जान लें कि आप इस दुनिया के निकम्मे तरीन इंसान हैं और अगर आप यूं ही खुद को कोसते रहेंगे और नाकाम ही इस दुनिया से चले जाएंगे तो आपकी आने वाली नस्लें भी आपको ऐसे ही याद कर रही होंगी। लेकिन अगर आप अपनी और अपनी फैमिली की लाइफ सेट करना चाहते हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज हम आपको दुनिया के अमीर तरीन शख्स और मशहूर ई कॉमर्स फर्म अली बाबा के फाउंडर जैक मा की कामयाबी के 6 ऐसे सुनहरी उसूलों के बारे में बताने वाले हैं जो आपको एक कामयाब और दौलतमंद शख्स बना सकते हैं। जैक मा का शुमार चीन और दुनिया भर के अमीर तरीन लोगों में होता है और हैरत की बात तो ये है कि ना तो जैक मा का वालिद ज़्यादा पढ़ा लिखा था और ना ही कोई दौलतमंद शख्स था। इसके बावजूद भी उसने इस मकाम को हासिल कर लिया। आज जैक मा को एशिया के बिल गेट्स की हैसियत से जाना जाता है। जैक मा का कहना है कि हम दोनों के दरमियान कोई बात मुश्तरक नहीं है सिवाय इसके कि लोग हमसे मुतासिर होते हैं। तो क्या आप तैयार हैं उन गोल्डन टिप्स के बारे में जानने के लिए जो जैक मा उन तमाम लोगों को देता है जो अपनी ज़िंदगी में कामयाबी और दौलत हासिल करना चाहते हैं? अगर हाँ तो आइए वक्त ज़ाय किए बगैर बढ़ते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ। नंबर 1, नो नीड फॉर अ रिलेशनशिप टू बी सक्सेसफुल। नाकामी की सबसे बड़ी वजह शॉर्टकट ढूंढना होता है। अगर आप भी सारी ज़िंदगी इसी आरज़ू के साथ गुजार देते हैं कि काश हमारी लॉटरी लग जाए या किसी अमीर बाप की बेटी या बेटे से हमारी शादी हो जाए या किसी दौलतमंद शख्स से हमारी दोस्ती हो जाए तो हम एक कामयाब इंसान बन जाएंगे, जबकि ये तमाम ख्वाहिशात इस बात की तरफ इशारा करती हैं कि आप एक निकम्मे तरीन इंसान हैं जो कामयाब होने के लिए दूसरों के कंधे तलाश कर रहा है। आपको खुद पर यकीन नहीं है और आप इस बात को मान चुके हैं कि कामयाबी के लिए सिफारिश का होना बहुत ज़रूरी है, जबकि वो नौकरी या कारोबार जो सिफारिश की वजह से चलता है वो कभी आपको एक महान इंसान नहीं बना सकता, बल्कि ऐसी कामयाबी की उम्र बहुत कम होती है। अगर आप काबिल नहीं हैं तो आप बहुत जल्द अपनी दौलत को गंवा बैठेंगे या सिफारिश से मिली नौकरी के ज़रिए सारी ज़िंदगी ना सिर्फ खुद एतमादी हासिल नहीं कर पाएंगे बल्कि दूसरों का भी नुकसान करेंगे। लिहाजा जो भी आप बनना चाहते हैं अपनी मेहनत से बने, क्योंकि दुनिया उन्हीं को मानती है जो सहारे ढूंढते नहीं बल्कि दूसरों का सहारा बनते हैं। नंबर 2, द ग्रेटेस्ट फेलियर इज़ गिविंग अप। सबसे बड़ी नाकामी हार मान लेना है। अगर आप ये चाहते हैं कि किसी ऐसे शख्स को देखें जो नाकामी का मतलब जानता हो तो वो जैक मा है। आपने उसकी दौलत के बहुत से किस्से तो सुने होंगे, लेकिन इस मकाम तक पहुंचने के लिए उसने जो मेहनत की है उसके बारे में शायद बहुत कम लोग ही जानते हों। उसकी नाकामी की ये दास्तान उसके स्कूल के दिनों से शुरू होती है, जब पास होने के लिए उसने 3 मरतबा इम्तिहान दिया। जब उसने कॉलेज में एडमिशन लेना चाहा तो 2 मरतबा उसकी दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया गया और फिर जब उसका अंग्रेज़ी में बैचलर मुकम्मल हुआ तो उसने 30 जगह नौकरी के लिए अप्लाई किया और हर जगह उसकी दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया गया। लेकिन वो हार मानने वाला नहीं था। अब उसने पुलिस की नौकरी के लिए दरख्वास्त दी। यहाँ भी 10 मरतबा उसे नौकरी देने से इनकार किया गया। उसने ये सोच लिया कि वो अपना कारोबार करेगा। उसने मामूली सी रकम से अपना कारोबार शुरू किया और 2 कंपनियां बनाई, लेकिन वहाँ भी उसे नाकामी का सामना करना पड़ा। लेकिन उसने फिर से कोशिश की और अली बाबा की बुनियाद रखी और देखते ही देखते उसका शुमार दुनिया के अमीर तरीन और कामयाब लोगों में होने लगा। लिहाजा अगर आपको भी बार बार हार का सामना करना पड़े तो ये मत समझें कि कुदरत आपको हराना चाहती है, बल्कि इसका मतलब
آپ کو کسی بڑی منزل کے لیے تیار کرنا ہو سکتا ہے۔ نمبر 3، ڈونٹ بی افریڈ آف کمپٹیشن، ایکٹ فاسٹ۔ جیک ما کا کہنا ہے کہ زندگی کی دوڑ میں آپ جس قدر تیز دوڑتے ہیں اتنا ہی زیادہ کامیاب ہوتے ہیں۔ اگر آپ کسی موقع کو چھوٹا سمجھ کر چھوڑ دیتے ہیں یا یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں بہت کمپٹیشن ہے تو آپ کبھی ایک کامیاب انسان نہیں بن سکتے۔ آپ جس فیلڈ میں بھی ہیں خود کو اس قابل بنائیں کہ لوگ آپ کو ماننے پر مجبور ہو جائیں۔ زندگی میں آنے والی ہر اپرچونٹی کو اویل کریں اور اپنا فوکس ہمیشہ کامیابی پر رکھیں۔ کبھی مت بھولیں کہ جو لوگ آسان راستے ڈھونڈتے ہیں ان کی کامیابی کا سائز بھی بہت چھوٹا ہوتا ہے اور بہت جلد دنیا انہیں بھول جاتی ہے، لیکن جو مشکل راستوں پر چلنے کا حوصلہ رکھتے ہیں بڑی کامیابیاں انہی کے حصے میں آتی ہیں۔ نمبر 4، نو دیٹ یو ول ہیو ٹو میک سیکریفائسز۔ کامیابی کا راستہ آسان نہیں ہوتا۔ یہ کبھی مت سوچیں کہ آپ کو کیا ملے گا، بلکہ ہمیشہ یہ سوچیں کہ آپ کیا دے سکتے ہیں۔ کیا آپ صرف 3 سال میں کامیاب ہو جائیں گے یا آپ کو 10 سال تک محنت کرنا پڑے گی؟ کیا آپ اپنے ویژن کو اپنی زندگی کے 10 قیمتی سال دینے کے لیے تیار ہیں؟ کچھ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ وہ جلد سے جلد کامیاب ہو جائیں، جبکہ وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ جتنے بھی لوگوں نے کامیابی کو حاصل کیا ان سب نے اس کی کوئی نہ کوئی قیمت ادا کی ہوتی ہے۔ کوئی بھی انسان قربانی دیے بغیر مہان نہیں بن سکتا۔ آپ کو اپنے کمفرٹ زون سے باہر آنا پڑتا ہے اور اپنی راتوں کی نیند قربان کرنا پڑتی ہے۔ اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ آج آپ کوئی نیا کام شروع کریں گے اور اگلے ہی دن آپ کو کامیابی مل جائے گی تو ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ آپ کو کئی سال تک خود کو محنت کی بھٹی میں جھونکنا پڑتا ہے، تب کہیں جا کر آپ کندن بنتے ہیں۔ لہٰذا جب بھی کوئی کام شروع کرنے کا ارادہ کریں تو یہ ذہن بنا لیں کہ چاہے آپ کو کامیاب ہونے کے لیے کئی سال تک محنت کیوں نہ کرنی پڑے، آپ محنت کریں گے۔ جب آپ کا ذہن اس بات کو تسلیم کر لے گا تو پھر آپ نہ تو کبھی کام کرتے ہوئے تھکیں گے اور نہ ہی ہار مانیں گے۔ نمبر 5، ایکسپیکٹنگ دا ان ایکسپیکٹڈ۔ زندگی ایک چاکلیٹ کے ڈبے کی مانند ہے جس میں آپ کے لیے کوئی نہ کوئی گفٹ موجود ہے اور آپ یہ نہیں جانتے کہ آپ کی قسمت میں کیا نکلے گا۔ آپ کچھ اور امید کرتے ہیں لیکن آپ کو ملتا کچھ اور ہے۔ جیک ما کا کہنا ہے کہ جو شخص ان چیزوں کو قبول نہیں کرتا جو زندگی اسے دیتی ہے وہ ہمیشہ ڈپریس رہتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ محنت کریں لیکن آپ کو ریوارڈ نہ ملے، آپ کو لگے کہ آپ کی محنت ضائع ہو گئی ہے، لیکن پھر بھی مایوس ہو کر مت بیٹھیں اور پھر سے کوشش کریں۔ ہو سکتا ہے کہ قدرت نے آپ کی پہلی محنت کا ریوارڈ بھی آپ کو دوسری کوشش میں دینا ہو۔ لہٰذا کبھی ہار سے مت گھبرائیں بلکہ اپنے مقصد کے لیے بار بار کوشش کرتے رہیں۔ نمبر 6، لو یور لائف۔ جیک ما کو ہر چیز سے بڑھ کے جو چیز پسند ہے وہ ہے اس کی لائف۔ جیک ما کا ماننا ہے کہ انسان کو اپنی زندگی سے بھرپور لطف اٹھانا چاہیے۔ دنیا کا کامیاب اور امیر ترین شخص ہونے کے باوجود اس کا یہ ماننا ہے کہ ہم بہت زیادہ کام کرنے کے لیے پیدا نہیں ہوئے، بلکہ ہمیں اپنی زندگی سے بھی بھرپور لطف اٹھانا چاہیے۔ اگر آپ خود کو کام میں اس قدر مصروف کر لیتے ہیں کہ خود کے لیے بھی وقت نہیں نکال پاتے تو سمجھ لینا کہ تم زندگی کو نہیں بلکہ زندگی تمہیں گزار رہی ہے۔ لہٰذا ہمیشہ اپنا ویژن ایک بہترین زندگی کے لیے کمانا رکھیں، خود پر خرچ کریں، اپنے آپ کو خوش رکھنے کی کوشش کریں۔ ہمیشہ دوسروں کی خوشی کے لیے خود کو تکلیف میں مت ڈالتے رہیں۔ دوستو، یہ تھے کامیابی کے وہ 6 سنہری اصول جو آپ کی زندگی بدل سکتے ہیں۔ کمنٹ سیکشن میں یہ بتانا مت بھولیے گا کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔